बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। इमरान खान जो हैं वो हैं तो जेल के अंदर, और जेल के अंदर उनको रखने का जो मकसद है लोगों से दूर रखना है, लेकिन लोग जो हैं वो इमरान खान के साथ उसी तरह जुड़े हुए हैं। अब दूसरी सूरत क्या है कि इमरान खान को जेल के अंदर सजा दी जाए। और हामिद खान के बकौल कल चूंकि उनकी मुलाकात हुई है तो वो बता रहे थे कि इमरान खान कमज़ोर नज़र आ रहे थे और उन्होंने बहुत सारी बातें की, और उनका इमरान खान को इवन वॉक करने की भी इजाज़त नहीं दी जा रही। ये एक और तरीका है चूँकि वो एक ज़हनी तौर पे या किसी और तरह से तकलीफ़ देने का। लेकिन अब मसला ये है कि इमरान खान के इतने केसेस या इतने मामलात जो हैं वो जस्टिस आमिर फारूक की या इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर इतने पेंडिंग थे कि इस दौरान वो सारे काम हो गए। मिसाल के तौर के ऊपर एक दरखास्त आई कि क्या जेल के अंदर इमरान खान का ट्रायल हो सकता है कि नहीं हो सकता। अब इस चीज को लेके चीजें पेंडिंग रही अपने तौर के ऊपर, लेकिन वो सब कुछ होता रहा। जस्टिस आमिर फारूक साहब की अदालत में फैसले महफूज हो जाते हैं, लेकिन फैसले महफूज होने के बाद वो सुनाए कब जाने हैं इस बारे में कोई किसी का अंदाजा नहीं है। आज इस बारे में पहली बार जस्टिस आमिर फारूक साहब ने थोड़ा सा ये वाजे किया है कि आइंदा 2 से 3 रोज के अंदर वो फैसला सुना देंगे। और ये जो 2 से 3 रोज वाला मामला है, एक तो साइफर केस के जेल ट्रायल से मुताल्लिक उन्होंने कहा है, और दूसरा ये जो जज तैनाती है यानी अबुल असनाद जुल्करनैन को जो अपॉइंट किया गया है साइफर अदालत के अंदर खुसूसी तौर के ऊपर, उसको चैलेंज किया गया था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से। तो उसके ऊपर जो जस्टिस आमिर फारूक साहब हैं उन्होंने कहा कि पीर तक तो नहीं, लेकिन 2 से 3 रोज में कोशिश करेंगे कि फैसला दे दें। जस्टिस आमिर साहब जो है सॉरी वो इतना टाइम लेते हैं, अभी भी वो कह रहे हैं कि वो कोशिश करेंगे। अब हुआ ये कि आज जब ये मामला चल रहा था तो इस दौरान जो शेर अफजल मरवत साहब हैं उन्होंने इस बारे में थोड़ा सा वो सारा कुछ हुआ, और बताया गया है कि पीर को फिर जेल में समाअत के लिए केस मुकर्रर है और साइफर केस का जेल ट्रायल शुरू हो गया है। और उनका हमारी दरख्वास्त के ऊपर आपकी अदालत से अभी तक फैसला नहीं हुआ, जिसके ऊपर उन्होंने कहा मैं जल्दी कर देता हूँ, पीर को तो नहीं लेकिन 2-3 दिन में फैसला कर दूंगा। एक और बताइएगा, प्रेस में आया है कि अडेला जेल मुंतकली पर आपको इतराज़ है, हालांकि आपकी अपनी पिटीशन अटक से अडेला जेल मुंतकली की थी, वो मंजूर हुई है, फिर ये प्रेस में आपकी तरफ से इतनी बहस क्यों चल रही है? जिस पे शेर अफजल मरवत ने कहा कि हमारी तरफ से ऑफिशियली ऐसा कोई बयान नहीं दिया गया। जस्टिस आमिर फारूक ने कहा मैं हैरान था कि आपको आपकी अपनी पिटीशन मंजूर हुई, फिर ये क्यों कह रहे हैं? तो शेर अफजल मरवत ने कहा कि हमें यह था कि अडेला जेल में बी क्लास देंगे, लेकिन इमरान खान को बी क्लास भी नहीं दी गई और बेटर क्लास होगी। खोसा साहब की कल पिटीशन थी, उस पर उन्होंने कहा जी हमने जो नोटिस हैं वो कर दिए हैं। अब जस्टिस आमिर फारूक साहब जो कह रहे हैं, उम्मीद है कि आइंदा चंद रोज के अंदर वो इस सिलसिले में अगर फैसला सुना देते हैं तो मेरे ख्याल से फिर ये डायरेक्शन हो जाएगी। और कल अबुल असनाद जुल्करनैन बड़े दो टोक अंदाज में रिमार्क्स देते हुए नजर आ रहे थे कि मैं ट्रायल अपने अंदाज में चला रहा हूँ, और उन्होंने फिर जज हमायूं दिलावर का हवाला दिया कि उस तरह से नहीं। दूसरी तरफ मैंने आपको बताया था कि आज वो जो 9 केसेस के अंदर जमानत बहाली वाली दरखास्तें आई थी, उसमें से 6 की आज दरखास्तों के ऊपर समाअत थी। 9 मई लॉन्ग मार्च, तोशा खाना और दीगर जो मामलात हैं, तो एडिशनल सेशन जज ताहिर अब्बास सिपरा ने उसके ऊपर समाअत की और 6 दरखास्तें जमानत के ऊपर नोटिस जारी कर दिए हैं। और इन दरखास्तों पर जमानत के लिए दलाइल 16 अक्टूबर को तलब कर लिए गए हैं। अब देखना यह है कि इनके हवाले से जो वो क्या सूरत हाल बनती है, क्योंकि बहाल करने की इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जो फैसला किया है उसके बाद इन दरखास्तों के ऊपर अब जो कार्रवाई है वो दोबारा से शुरू होती हुई दिखाई दे रही है। तो अब देखना यह है कि यहाँ से एक चीज़ कैसे आती है। अच्छा, अगली बात जो है वो तहरीक इंसाफ से मुतल्लिक है। कल मैंने आपको बताया था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने 15 अक्टूबर के लिए इजाज़त मांग ली है कि हम लिबर्टी चौक के ऊपर जलसा करना चाहते हैं। फिर हमारे बहुत सारे लोगों ने, दोस्तों ने, कोलीग्स ने, जो सीनियर सहाफ़ी हैं, उन्होंने इस खबर के ऊपर बड़े वैलिड सवाल उठाए कि तहरीक इंसाफ को ये देर से ख्याल क्यों आया। फिर ये कहा कि देखिए आपने जलसे की इजाज़त तो मांग रहे हैं, लेकिन जलसे से खिताब कौन करेगा ये भी बड़ा अहम है। लेकिन असल बात यह है कि जो तहरीक इंसाफ के जो सेक्रेटरी इत्तलात रऊफ हसन साहब हैं, उनकी जानिब से उन्होंने ये कहा है कि इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर बहुत प्रेशर है कि हम एहतजाज की कॉल दें। ज़ाहिर है ये जो कुछ चल रहा है उसके ऊपर, लेकिन
انہوں نے کہا کہ ہم اس لیے کال نہیں دے رہے کہ مزید اشتعال انگیزی نہ ہو، جس کا مطلب دوسری صورت میں یہ ہے کہ وہ یہ بتا رہے ہیں کہ یہ چیزیں ہمارے کارڈز کے اوپر ہیں اور ہم احتجاج کی کال بھی دے سکتے ہیں۔ میرا خیال ہے ان کو احتجاج کی کال دینی بھی چاہیے، جانا چاہیے پبلک کے اندر۔ رات کو حبیب اکرم صاحب تجزیہ کر رہے تھے کہ یہ جو لوگ ٹی وی کے اوپر آ رہے ہیں، جس طرح عثمان ڈار سے آغاز ہوا ہے اور رات کو پھر صداقت عباسی والا ایک بہت زیادہ شور مچا ہوا ہے کہ جی وہ ڈان نیوز نے ان کا جو انٹرویو ہے وہ آنر نہیں کیا۔ چلیے ڈان نیوز کی اس کے اوپر تو داد بنتی ہے کہ کم از کم اس دور میں جہاں پہ سٹینڈ لینا، کھڑے ہو کے بات کرنا یا کسی اصول کی بات کرنا ممکن نہیں ہے، پھر پاکستان کا میڈیا تو ان کا فرنٹ مین ہے، تو ایسے میں اگر وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ صحافت نہیں ہے تو میرے خیال سے یہ بہت ہی قابل تعریف ہے۔ اور حبیب اکرم صاحب کے مطابق بنیادی طور پہ یہ جو صورتحال ہے یہ پنجاب کے اندر ہوگی، اور یہ کیوں ہو رہی ہے؟ حبیب اکرم صاحب کا تجزیہ یہ ہے کہ پنجاب میں جہاں جہاں پہ مسلم لیگ نون کے امیدوار ذرا تگڑے ہیں، اس طرح خواجہ آصف، اور وہ جیت نہیں پا رہے، تو ان کے مقابلے میں تحریک انصاف کے جو لوگ ہیں جیتنے والے، ان کو دستبردار کروا کے اس قسم کی چیزیں کروا کے ان کا راستہ ہموار کیا جا رہا ہے۔ اور اگر آپ کو یاد ہو تو عثمان ڈار کی والدہ نے بھی پہلا پیغام خواجہ آصف کے لیے چھوڑا تھا اور کہا تھا کہ میں مقابلہ کروں گی۔ تو پنجاب کے اندر یہ رستہ ہموار کرنے کے لیے مسلم لیگ نون کا کہ ان کے مقابلے، لیکن ان کو یہ نہیں پتا کہ اگر بلے کا نشان ہوا تو پھر کسی کے معاملہ کنٹرول میں نہیں ہوگا۔ اور اس کے اوپر رات کو بڑا بہترین تجزیہ کیا نصرت جاوید صاحب نے، اور نصرت جاوید صاحب کہہ رہے تھے کہ دیکھیے اگر آپ نے بیلٹ پیپر کے اوپر بلے کا نشان نہ ہوا الیکشنز کے اندر تو ہم دنیا کو یہ قائل کرنا، پاکستان کے اندر تو ایک الگ معاملہ ہے نا، دنیا کو قائل کرنا مشکل ہو جائے گا کہ پاکستان کے اندر کوئی صاف یا شفاف الیکشن ہوا ہے، یا سیاسی جماعتوں کو لیول پلینگ فیلڈ ملی ہے، یا ان کو واقعتاً سب کو یکساں مواقع ملے ہیں جس کے بعد لوگوں نے ان میں سے ان کا انتخاب کیا ہے۔ تو یہ بات درست ہے کہ پھر ثابت کرنا تھوڑا سا مشکل ہو جائے گا، لیکن یہ پاکستان ہے اور پاکستان میں کچھ بھی کسی بھی وقت کہیں پہ بھی ہو سکتا ہے۔ ایک تو ہو گیا یہ معاملہ۔ اب اگلی بات میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ یہ سارے جو ووٹ ہے وہ لینا چاہتے ہیں عمران خان کا، اور عمران خان کی پارٹی کو ہی بین کروانا چاہتے ہیں۔ اب اندازہ کیجئے کہ استحکام پاکستان پارٹی، جس کو کل ہی رجسٹر کیا گیا ہے اور کل یا پرسوں الیکشن کمیشن نے باقاعدہ اس کے اوپر ایک نوٹیفیکیشن بھی جاری کیا، تو بتایا گیا ہے کہ استحکام پاکستان پارٹی نے الیکشن کمیشن آف پاکستان سے بلے کا نشان مانگ لیا ہے۔ اب بلے کا نشان صاحب سب کو پتا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کا نشان ہے، لیکن استحکام پاکستان پارٹی اگر یہ سمجھتی ہے کہ بلے کے نشان کے اوپر ان کو ووٹ پڑنا ہے اور بلے کا نشان لے کے وہ تحریک انصاف بن جائیں گے اور بلے کا نشان لے کے عمران خان بن جائیں گے، اگر عمران خان کا مقابلہ آپ نے کرنا ہے اور عمران خان کا انتخابی نشان آپ کو چاہیے اس کا مقابلہ کرنے کے لیے، تو پھر جناب صلح کر لیجئے، آپ کے بس کی بات نہیں ہے اور یہ لڑائی آپ سے نہیں لڑی جائے گی۔ اور میرا نہیں خیال کہ بلے کا نشان اس طریقے سے آپ کسی اور جماعت کو دیں گے اور آپ دنیا کو بتائیں گے جی وہ بلے کا نشان تو بیلٹ پیپر کے اوپر تھا۔ یہ ساری کے سارے وہ ٹیکٹکس ہیں، یہ ساری کی ساری آپ کی وہ کوششیں ہیں جو آپ کافی عرصے سے کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، لیکن نہ آپ کو پہلے کامیابی ملی اور میرا نہیں خیال کہ اب بھی اس میں کامیابی ملی۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ وہ زمینی حقائق ہیں جو ہمارے فیصلہ ساز ہیں، جو اس ملک کے اصل حکمران ہیں، وہ پتہ نہیں، میں یہ تو نہیں کہہ سکتا کہ ان کو اندازہ نہیں ہے، ظاہر ہے ان کے پاس بہت سورسز ہیں، ان سے بہتر نبض کون جانتا ہے، مجھے نہیں اندازہ کہ وہ اس کو سمجھ کیوں نہیں پا رہے، مجھے نہیں اندازہ کہ اس کو وہ قبول کیوں نہیں کر پا رہے۔ زمینی حقائق تو بالکل الگ تھلگ ہے، وہ تو کوئی اور دنیا بتا رہے ہیں۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔